अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हम लोग डिस्कस कर रहे थे गुज़श्ता वीडियो में नौजवान नस्ल की बढ़ती हुई बेराहवी के बारे में। हमने उसकी वजूहात का जायज़ा लिया। उसके बाद हमने उसके नुकसानात का जायज़ा लिया कि इसकी वजह से क्या क्या नुकसानात हो रहे हैं। अब हम हल की तरफ आते हैं कि इसके मुमकिन हल क्या हो सकते हैं। तो उसमें सबसे पहले तो ये है कि बच्चों को, नौजवानों को बामकसद तालीम की तरफ लेके आएं। ये तालीम जो आप दे रहे हैं क्रैमिंग है, इसके अलावा कुछ नहीं। नंबर्स, ग्रेड्स, पोजीशन, इन चीज़ों से आगे निकलें और बच्चों को बामकसद तालीम दें, उन्हें एक अच्छा शहरी बनने में मदद दे, एक अच्छा मुसलमान बनने में मदद दे। वरना मकसद के बगैर जो तालीम है वो इसी किस्म की कंफ्यूज जनरेशन, बेराह रवी का शिकार नस्ल जो है वही प्रोड्यूस करेगी। सेकंड पॉइंट, इस नौजवान नस्ल की तरबियत जो है वो बहुत अच्छे से करें, और ख़ास तौर पे दीनी तरबियत, दीन की ज़रूरी तालीम जो है वो देना बहुत ज़रूरी है, ताकि उनका, बंदे का अपने रब के साथ एक ताल्लुक, मजबूत ताल्लुक कायम हो। उस मजबूत ताल्लुक के बगैर वो दीन की तरफ नहीं आएगा, शरीयत की तरफ नहीं आएगा, सीरत की तरफ नहीं आएगा। और अगर वो इन चीज़ों की तरफ नहीं आएगा तो उसके ज़िंदगी के मसले कभी हल नहीं होंगे। ये सिर्फ नौजवानों की हद तक मखसूस नहीं है बात, आप किसी भी एज ग्रुप से हों, जब तक आप अपने मसाइल का हल अल्लाह और उसके रसूल की बताई हुई बातों में तलाश नहीं करेंगे, आप मुकम्मल तौर पे कभी आज़ादी महसूस नहीं करेंगे, सुकून महसूस नहीं करेंगे। इसलिए तरबियत। अब तरबियत में आ जाते हैं हमारे पास सोशलाइजेशन फैक्टर्स, वो तमाम तर ज़राए अनासिर जिन्होंने तरबियत करना होती है। उनमें सबसे पहले तो है घर, सबसे बुनियादी तालीम और तरबियत जहाँ से शुरू होती है, और उसमें रोल सिर्फ माँ का नहीं है, बाप का भी उतना ही है। माँ बाप को इस ज़िमन में अपना खसूसी किरदार अदा करना चाहिए, क्योंकि देखिए, जब आप समझते हैं कि इदारे कुछ नहीं कर रहे, असातिज़ा कुछ नहीं कर रहे, उलमा कुछ नहीं कर रहे, सियासी लीडर्स कुछ नहीं कर रहे सोशलाइजेशन या तरबियत के मामले में, तो फिर आपका, जो आपकी ज़िम्मेदारी है वो और ज़्यादा बढ़ जाती है। इसलिए अपनी तमाम तर ज़िम्मेदारियों से नबुर्द आज़मा होते हुए आपको अपनी औलाद के ऊपर भी टाइम की इन्वेस्टमेंट करनी होगी और उन्हें अच्छे से तरबियत देना होगी। और उसका सबसे बेस्ट मेथड जो मैं जानता हूँ वो यही है कि आप जैसा अपने बच्चे को बनाना चाहते हैं वैसा आप खुद बन जाए। यानी अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा झूठ ना बोले, तो आप अपने बच्चे के सामने झूठ बोलना छोड़ दें। वैसे तो चलें, आप नहीं छोड़ सकते, भी प्रैक्टिकल होकर मैं बात कर रहा हूँ, लेकिन कम से कम अपने बच्चे की हद तक तो अगर आप झूठ नहीं बोलेंगे तो बच्चा झूठ बोलना नहीं सीखेगा। अगर सीखेगा तो कहीं बाहर से, लेकिन घर के माहौल में जब वो आएगा तो उसे पता होगा कि वो ये गलत कर रहा है। उसके ज़मीर के ऊपर बोझ रहेगा, उसे खटका और धड़का लगा रहेगा, वो इस चीज़ से बाज आएगा। सेकंड, सोशलाइजेशन फैक्टर में आपके स्कूल्स, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ आ जाती हैं, तो वहाँ पे असातिज़ा और मैनेजमेंट को चाहिए कि वो बामकसद तालीम देने के साथ साथ स्टूडेंट्स की अखलाकी, रूहानी और जिस्मानी तरबियत के ऊपर भी फोकस करें। जब तक ये सोशलाइजेशन फैक्टर, क्यों, बच्चे जब छोटे हैं तो उनका ज़्यादातर वक्त घर पे या स्कूल में गुजरना होता है, कॉलेज वगैरह में। इसी तरह उनका फ्रेंड सर्कल चेक करते रहें, वो किस किस्म का है, क्योंकि सोहबत, माहौल, ये बड़ी ज़रूरी चीज़ें हैं जो इंसान की शख्सियत पे असरअंदाज होती हैं। तो तरबियत के मामले में और दीनी तरबियत का जो है वो ख़ास ख्याल रखें। बंदे का रब के साथ राबता जो है उसे बहाल करें। जब तक वो बहाल नहीं होगा वो अपने तमाम तर मसाइल, उनका हल नहीं तलाश सकेगा। नेक्स्ट वन, मीडिया, और बिलखसूस सोशल मीडिया, इनको चैनलाइज करें। आप ये डिसाइड करें कि आपके बच्चे को किस एज में जाके फ़ोन जो है वो अलाउ करना है, कितनी देर के लिए करना है, किन चीज़ों के लिए करना है। जब तक आप मॉनिटर नहीं करेंगे वक्तन फ़वक्तन, और पर्सनली जो है इस चीज़ का ख्याल नहीं रखेंगे, तो जो चीज़ें नहीं देखनी वो वही देखेगा। उसमें इंसानी फितरत है, उसे ज़्यादा मज़ा आता है उन चीज़ों को करने में जिनसे मना किया जाए। तो इस वजह से इन चीज़ों को जब आप चैनलाइज कर लेंगे, क्योंकि इसके बगैर गुजारा तो है नहीं, तो बेहतर है कि उसे जब आप मकसदियत देंगे और चैनलाइज करेंगे, तो यही चीज़ें जिनका इस्तेमाल उसे मनफी रवैयों की तरफ लेके जा रहा है वो मुस्बत रवैयों की तरफ आ जाएगा। नेक्स्ट थिंग, रोल मॉडल्स, उन्हें रोल मॉडल्स प्रोवाइड करें। एक बच्चे के लिए आ, मैंने कभी कहा था कि अगर किसी को एक मिसाली और अच्छा उस्ताद मुयस्सर आ जाए, तो वो एक पत्थर जैसे इंसान को तराश कर हीरा बना देता है।
اور اگر وہی رول ماڈل یا استاد جو ہے وہ اس کے پیرنٹس میں سے کوئی ہو تو وہ یقین کیجئے اس بچے کو کوہ نور بنا دیتے ہیں. بہت ساری سکسیس سٹوریز میں آپ کو یہ چیز ملے گی جو میں آپ سے، چونکہ وقت کم ہے اور پوائنٹس بہت زیادہ ہیں تو میں زیادہ ایک ہی پوائنٹ پر الیبوریٹ نہیں کر سکتا، مجبوری ہے. تھوڑا تھوڑا ڈسکس کر کے میں آگے بڑھنا جو ہے وہ زیادہ مناسب سمجھتا ہوں. جب بچوں کو رول ماڈل مل جائیں گے تو وہ انہیں کاپی کرنا شروع کر دیں گے. جب آپ انہیں شخصیات، مثالی شخصیات ہیں، نبی پاک، صحابہ، تابعین، تبا تابعین، سائنٹسٹ، واریئرز، ان کے بارے میں بتائیں گے تو آبویسلی ان کی شخصیت میں ان کے انمٹ نقوش جو ہیں وہ چھوٹ جائیں گے. نیکسٹ پوائنٹ، آپ کو زندگی جو ہے وہ اسے ایز اے سبجیکٹ پڑھانا پڑے گا. اس جدید دور میں نوجوانوں کو جو جو مسائل ان کی زندگی میں ممکنہ پیش آ سکتے ہیں اس کے لیے آپ کو ان کے ذہنی طور پر پہلے سے تیار کرنا ہوگا. ہم اپنے بچوں کی تربیت اتنی سلو کرتے ہیں کہ جس ایج میں انہیں جن چیزوں کا علم ہونا چاہیے ہم انہیں وہ بھی نہیں بتا پاتے. اب شروع سے بچوں کو تھوڑی تھوڑی چیزیں جو ہیں وہ سلیبس سے ہٹ کر سکھائیں، پریکٹیکل چیزوں کی طرف لے کے آئیں تاکہ بچہ جلدی ذمہ دار ہو جائے. اب وہ جلدی ذمہ دار ہوگا تو جلدی کمانے کی طرف بھی آئے گا، گھر کی ذمہ داریاں اٹھانے کی طرف بھی آئے گا، اور آبویسلی وہ تمام تر معاملات میں جلدی انٹرسٹ لے گا، گھر کا ایک باقاعدہ ممبر بنے گا اور بے راہ روی کا شکار ہونے کی بجائے مثبت سمت میں جا کر وہ نہ صرف خاندان کا بلکہ ملک و قوم کا نام روشن کرے گا. نیکسٹ جو سلوشن ہے وہ یہ کہ اگر آپ منافقانہ رویوں کو اور بیکار قسم کی ترجیحات جو آپ کے معاشرے نے سیٹ کر رکھی ہے وہ آپ نہیں بدل سکتے تو کم از کم اپنے نوجوانوں کو ان کا ادراک تو دے دیں، ان کی پہچان تو کروا دیں، ان سے سچ تو بولیں کہ یہ غلط ہے یہ صحیح ہے. ہم ان مجبوریوں کی وجہ سے اس غلط کے ساتھ چلنے کے لیے مجبور ہیں. اگر آپ میں دم ہے اور آپ اس کے مخالف سمت میں چل سکتے ہو، یہ سب کچھ فیس کر سکتے ہو، تو آپ ان ترجیحات کو بدلو اور ان منافقانہ رویوں کو چھوڑو اور مثبت رویے جو ہیں وہ لے کے آؤ. کم از کم ان کے علم میں ہوگا، وہ کریں یا نہ کریں یہ ان پہ ہے، لیکن آپ نے انہیں صحیح ڈائریکشن تو دے دی، انہیں بھٹکنے تو نہیں دیا، کنفیوز تو نہیں کیا. نیکسٹ پوائنٹ، اگر آپ اپنے معاشرے سے اور اس نوجوان نسل سے بالخصوص عریانی فحاشی کا اور بے حیائی کا خاتمہ چاہتے ہیں نا تو آپ کو دینی تربیت کے ساتھ ساتھ انہیں تعلیم بالغاں بھی دینی پڑے گی. سوشل میڈیا کو چینلائز کرنے کے ساتھ ساتھ تعلیم بالغاں انہیں ذاتی طور پہ دیں. مرد مردوں کو، عورتیں عورتوں کو، یعنی فیمیل سٹوڈنٹس مدرز جو ہیں وہ اپنی بیٹیوں کو دیں، اور اسی طرح فادرز جو ہیں، بڑے بھائی جو ہیں یا ٹیچرز میلز جو ہیں وہ میلز کو دیں ان کی ایج کے حساب سے. وہ تمام تر چیزیں جو انہوں نے غلط سیکھنی ہیں یا چھوٹی عمر میں زیادہ ساری سیکھنی ہے غلط، ایسی کہ جن کا ان کی اس ایج گروپ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، تو چونکہ چینلائز کیا ہوگا آپ نے ایک ایک چیز کو ان کے ایج گروپ کے حساب سے، تو اس چیز کو کوئی ہوا نہیں سمجھیں گے، کوئی پہاڑ نہیں سمجھیں گے اپنے لیے، اور کوئی بلا وجہ کی کیوریوسٹی جو ان کے اندر پائی جاتی ہے اس نوجوان وہ نہیں پائی جائے گی. آبویسلی وہ اسے پازیٹیو اسپیکٹ کے طور پر لیں گے اور اسے ایک نارمل چیز کے طور پر لیں گے. جب آپ اسے سچ بتائیں گے اور جیسا ہے ویسا ہی بتائیں گے، جیسا شریعت نے بتایا ہے، قرآن نے بتایا ہے، احادیث میں حضور نے بتایا ہے، تو آپ کو بتانے میں کیا شرم ہے؟ جب اللہ اس بات سے نہیں شرماتا جو سب سے زیادہ غیرت مند ہے، ہمارے نبی نہیں شرماتے جو سب سے زیادہ غیرت مند ہے، تو پھر آپ کو کس قسم کی غیرت اور شرم اور جھجک جو ہے وہ آ جاتی ہے؟ ایک چیز ہے جیسی ہے اسے بتائیں، اور اس کی ایج کے حساب سے جس چیز کا اسے پتا ہونا چاہیے اسے ضرور بتائیں. نیکسٹ، ہماری ایسی تمام تر معاشرتی رسومات جو ہماری دینی تعلیمات سے متصادم ہیں، غلط ہیں، ان کے بارے میں انہیں ضرور بتائیں کہ ہم تو ان معاشرتی رسومات میں جکڑے ہوئے ہیں، بندھے ہوئے ہیں بہت بیڑیوں میں، کم از کم آپ ان کا شکار مت ہو. جیسے ایک چھوٹی سی چیز ہے کہ ہم نے شادی کو جو ہے وہ ایک رسم بنا دیا ہے، نکاح حالانکہ ہمارے دین میں سنت ہے، تو سنت کو جب ہم نے ایک رسم میں بدلا ہے تو اس کے بے شمار نقصانات ہوئے ہیں. نوجوان نسل تیزی سے جو ہے، اب ایک باپ جو 3-4 بیٹیوں کا باپ ہے اور وہ 10-15-20 لاکھ روپیہ خرچ نہیں کر سکتا اور وہ ہے بھی سفید پوش غریب آدمی، تو وہ کیا کرے گا؟ انتظار کرے گا کسی معجزے کے ہونے کا.
अब मुझसे तो होने से रहे, या तो वो घर बैठी बैठी बेचारी सफ़ेद बाल आ जाएंगे या फिर किसी के साथ भाग जाएंगी। तो भाई इन मुआशरती रस्मों को, जिनका दूर दूर तक हमारे दीन से ताल्लुक कोई नहीं है, क्यों जोड़े रखा है? तो कम अज़ कम इस नौजवान नस्ल को हकीकत बताइए, सच बताइए, उन्हें डायरेक्शन दीजिए, उसके बाद अल्लाह के हवाले कर दीजिए, क्योंकि सब कुछ हम नहीं कर सकते। बहुत सारे मामलात में जो हम कर सकते हैं वो हमें करने हैं, अब जो हमारे करने के काम नहीं हैं उन्हें दुआ करें, मालिक के सुपुर्द कर दें। फ़ी अमानिल्लाह। अपने मेज़बान अमीन हैदर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।